ये यूट्यूबर ज़ुनैरा माहम, इसको कोई काम ही नहीं है। ये मामूल के मुताबिक इंटरव्यू नहीं ले रही। ऐसा लगता है जैसे इसको एक टास्क दिया गया कि तुमने दुआ ज़ारा के ख़िलाफ़ उसको पब्लिक करना, उस केस से लोगों की तवज्जो हटानी, और दुआ को आसानी से हटाया जा सकता है इस तरह। या ये भी हो सकता है उसको किसी और हरबे के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। कल अगर आप फयाज़ ड्रामे का बयान सुनते तो सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल जो ज़ुनैरा के घर पर था, वाइल दुआ वाज देयर, उससे किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और किसी को ये भी पता चल जाए कि सीन क्या है क्या नहीं, कोई आम बंदा भी हो वो भी समझ जाए कि भाई इतनी सिक्योरिटी किस लिए। दुआ ज़ारा के वहाँ होने की वजह से 2 किलोमीटर तक का रास्ता ब्लॉक किया हुआ था। मतलब चलो डॉक्टर चूसनी 80,000 कमाता है, वो 80,000 का 1,80,000 वाला भी इतना सब अफोर्ड नहीं कर सकता। इट्स अ क्लियर केस एंड टू बी ऑनेस्ट आई हैव नो होप। इस मुल्क में इंसाफ नहीं मिल सकता। लेट्स सी व्हाट्स गोइंग ऑन। अच्छा, जान को मारने वाला ड्रामा सबसे मज़ा ही है। इनकी जान को किससे खतरा है ये बताती है खूबसूरत बांदरिया यूट्यूब पर आकर। क्या उस बाप से जो अपनी बच्ची की मासूमियत की कस्में खाता है, जो सारे ज़माने की नफ़रत देखते हुए भी अपनी बच्ची से मोहब्बत करता है, जो सारी दुनिया की मुखालफत के बावजूद भी अपने मौक़िफ़ पर डटा है कि उसकी बेटी ऐसी नहीं हो सकती, उसे अगवा किया गया है, जो रो रो कर सबसे फरियाद करता है कि मुझे मेरी बच्ची जिंदा सलामत चाहिए। क्या ऐसे बाप से ख़तरा है इनकी जान को? चलें जी, अब तो इनकी जानों को भी ख़तरा पड़ गया है। कहा था ना, ये लोग सिर्फ ज़ाहिरन खुद को खुशोबाश दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अंदर से इनकी नींदें हराम हो चुकी हैं। आज ज़ुनैरा यूट्यूबर अदाकारा की चीखें सुनाई दी। इस खूबसूरत अदाकारा बांदरिया को मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर बाप ने अपनी बच्ची को मारना ही होता तो भागने की खबर सुन के बिल्कुल खामोश हो जाता, मामला दब जाता, तो बड़ी आसानी से मारा जा सकता था। लेकिन बहुत से ऐसे केसेस में देखा भी जाता है। इन झूठों का कहना है कि बाप को पहले दिन से पता था कि लड़की कहाँ गई, किसके पास गई, क्यों गई। हत्ता कि यहाँ तक झूठ बोला कि लाहौर में वालिद और कज़न आए, मुझे मारा पीटा, हमसायों ने छुड़ाया। अगरचे बाद में इस बयान से मुकर गए। ये किसका सारा प्लान था? उस खूबसूरत बांदरिया का। ऐसी सूरत में बाप केस को हाई प्रोफाइल बनाने की बजाय लाख 1.5 लाख देकर किसी के हाथों से भी मरवा देता। तो ये बातें उस बांदरिया को क्यों नहीं समझ आती? हाँ, ख़तरा उसे हो सकता है, उस गैंग से जिन्हें हर दम पे ये डर है कि कहीं उसका भेद ना खुल जाए। उस वकील से ख़तरा है जिससे तमाम गैर कानूनी काम करवाए। कुछ पनाही करने वाले उन छुपे हाथों से ख़तरा है जिन्हें आश्कार होने का डर है। समझ तो गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ। एक यूट्यूबर से ख़तरा है जो सिखा कर थकी नहीं, उसे डर है कि बच्ची कहीं सच ना बोल दे। मर्ज भरता रहा जूं जूं दवा की, दुआ ज़ारा केस हर बदलते दिन के साथ उलझने लगा। गुज़िश्ता कुछ रोज पहले अदालती कार्रवाई और नए मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद एक मुतनाज़ अदाकारा ज़ुनैरा माहम के यूट्यूब चैनल से एक वीडियो जारी की जाती है, जिसमें दुआ ज़ारा एक बयान देते दिखाई देती हैं कि अगर मुझे ज़हीर से अलग किया गया तो मैं खुदकुशी कर लूँगी। दुआ ज़ारा से पूछे जाने वाले एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अगर मैं घर गई तो मेरे वालिदैन मुझे कत्ल कर देंगे, क्योंकि वो पहले भी अक्सर मुझे तशद्दुद का निशाना बना चुके हैं। जबकि दूसरी तरफ एक खूबसूरत मॉडल अदाकारा बांदरिया का कहना है कि मेरे पास ऐसे शवाहिद, ऐसी चीज़ें मौजूद हैं कि अगर मैंने शेयर कर दी तो दुआ ज़ारा के वालिदैन किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेंगे। 2 टके के गंदे यूट्यूबर्स ने बच्चों की गलाजत या नादानी के चुस्के ले लेकर ऐसे पैसे कमाए कि शायद वो ये बात भूल गए कि वो इस तरह करके मासूम नए बच्चों को शय दे रहे हैं कि वो भी घर से भागकर शादी करें। सहाफ़ी तो हमेशा न्यूट्रल होकर बात करता है, वो किसी को धमकी नहीं देता, लेकिन यहाँ पर ये चिचू बांदरियां धमकियां देती नजर आती हैं। इस अदाकारा ने बार बार एक ही अल्फाज की रट लगाई हुई कि मैं इनके वालिदैन की इज्जत को खाक में मिला सकती हूँ, मेरे पास तो ऐसे सबूत मौजूद हैं। एक मासूम बच्ची जो कि इस वक्त उनकी हिरासत में मौजूद है, आप उससे गन पॉइंट या प्रेशर पे किसी भी तरह के अल्फाज उनके मुंह से निकलवाते हो जो उनके वालिदैन के खिलाफ हैं। दुआ ज़ारा से पूछे जाने वाले एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अगर मैं घर गई तो मेरे वालिदैन मुझे कत्ल कर देंगे, क्योंकि वो पहले भी अक्सर मुझे तशद्दुद का निशाना बना चुके हैं। जबकि दूसरी तरफ एक खूबसूरत मॉडल अदाकारा बांदरिया का कहना है कि मेरे पास ऐसे शवाहिद, ऐसी चीज़ें मौजूद हैं कि अगर मैंने शेयर कर दी तो दुआ ज़ारा के वालिदैन किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहेंगे। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि वालिदैन की इज्जत उछालने के लिए एक मासूम बच्ची के मुंह से जबरदस्ती निकलवाए जाने वाले अल्फाज क्या काफी हैं? झूठ के पाँव नहीं होते, या झूठ बोलने के लिए भी अकल की जरूरत होती है। क्योंकि एक तरफ इनका कहना है कि हम अपने वालिदैन को मैसेजेस करते हैं कि वो हमसे सुलह करें और हमें कबूल कर लें, लेकिन वो हमें जवाब नहीं देते। जबकि दूसरी जानिब वीडियोज में देखा जा सकता है कि जब वो अदालत में पेश होती हैं, दुआ ज़ारा को अदालत में लेके जाया जाता है कि वालिदैन किस तरह बेहिसी की नज़र से अपनी बच्ची को देखते हैं।
ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی طرح اپنی بچی کو ایک نظر جی بھر کے دیکھ لیں یا اس کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں، جبکہ دوسری طرف ایک چچو باندریا کے یوٹیوب چینل پہ یہ بات مسلسل کی جاتی ہے کہ ہمارے والدین ہمیں ایکسیپٹ نہیں کر رہے۔ تو جہاں تک مجھے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ یہ لوگ عوام کو پاگل اور بیوقوف سمجھتے ہیں۔ یہاں اگر میں ایک بات کہوں کہ یہ سارا معاملہ صرف ویوز حاصل کرنے کے لیے تھا تو یہ غلط نہ ہوگا، کیونکہ میں بات کر رہا ہوں ثبوت کے ساتھ۔ اس گندی شکل والے یوٹیوبر کو تو آپ جانتے ہی ہوں گے، جو ہر جگہ مائک اٹھا کے چلا جاتا ہے، یا شاید اس کے پاس ایک ہی کپڑے ہیں، وہی کپڑے پہن کے بار بار یہ میڈیا پہ نظر آتا ہے، اور ان کے بارے میں کہا جاتا ہے، چچو باندریا کہتی ہیں کہ یہ پاکستان کے ایک مایہ ناز صحافی ہیں۔ دعا زارا کیس سے پہلے نہ میں نے کبھی ان کو دیکھا، نہ میں نے ان کا کبھی نام سنا۔ آج جب ان کے پاس کچھ رپورٹ کرنے کے لیے نہیں تھا تو مائک اٹھایا اور ایک سوسائٹی میں جا کے کسی بھی پلاٹ پہ کھڑے ہو کر وہاں پہ ایک پروگرام شروع کر دیا کہ یہ ظہیر کا پلاٹ ہے، جس نے اس کو اپنی محبت کے نام قربان کر دیا۔ کسی نے کیا خوب کہا، نہ جان نہ پہچان تو میرا مہمان، بندہ پوچھے تمہیں کس نے کہا کہ وہاں جاؤ رپورٹ کرو، تو صاف ظاہر ہوتا ہے بات تو ساری ویوز کی ہے۔ لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ ٹی آر پی کا نہیں، ویوز حاصل کرنے کا نہیں، تو آئیے ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں اس گندی شکل والے یوٹیوبر کے پاس۔ آپ سب سے پہلے جائیں اس گندی شکل والے یوٹیوبر پہ، اس کی پروفائل کو اوپن کر کے آپ آ جائیں ویڈیوز میں۔ ویڈیوز پہ آنے کے بعد جب سے دعا زارا کیس شروع ہوا، وہاں سے ہر ویڈیوز ایک اچھے ویوز لے کر آتی ہے، جو 10,000 20,000 25,000 30,000 تک بھی ہوتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے پاکستان کے اس مایہ ناز خوبصورت اداکار عمران ہاشمی کے یوٹیوب چینل پہ لگی ویڈیوز کے ذرا ویوز تو چیک کریں، صرف 13 14 600 400 300۔ لیکن دعا زارا کے کیس کی رپورٹنگ کرتے ہی ویوز ایسے ہوا میں اڑ کے اوپر گئے کہ بات یہاں پہ ثابت ہو گئی کہ مسئلہ تو سارا پیسے کمانے کا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس پاکستانی مایہ ناز یوٹیوبر ایک صحافی کی اردو زبان تو چیک کریں، جو اردو صحافت کر رہے ہیں اور فروخت کو کہتے ہیں فروخت۔ اپنا بحریہ ٹاؤن کا پلاٹ فروخت کر دیا ہے، اپنا بحریہ ٹاؤن کا پلاٹ فروخت کر دیا ہے۔ تو ناظرین، آپ نے سنا، ان کے بقول ظہیر احمد نے پلاٹ فروخت نہیں کیا بلکہ فروخت کیا ہے۔ اس سے پہلے بھی وہ ایک ویڈیو میں کہہ چکے ہیں کہ دعا زارا ظہیر احمد کے ساتھ لائل نہیں بلکہ لولائل ہے۔ یہ ویڈیو بھی آپ کو میں شیئر کروں گا۔ لیکن جب پیسے کمانے کے لیے ان لوگوں نے دیکھا کہ اب تو یہ کیس ختم ہونے جا رہا ہے اور دعا زارا اپنے والدین کے پاس چلی جائے گی، تو یوٹیوب پر آ کے صبح صبح رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں۔ اس رونے دھونے کی آوازیں تو پورے پاکستان نے ہی سنی ہوں گی، لیکن میں اپنی شروع کی ویڈیوز میں ایک بات ضرور کہتا تھا کہ بلی کو جب موت نظر آتی ہے تو وہ بھی دم دبا کر بھاگتی ہے۔ آج کی آنے والی رپورٹ کے مطابق دعا زارا کو لاہور کے یتیم خانے یعنی دارالامان میں بھجوا دیا گیا ہے، جہاں پہ دعا زارا نے ایک اپلیکیشن دی کہ اس کے شوہر یعنی ظہیر احمد کے ساتھ اس کے تعلقات اچھے نہیں، جس کی وجہ سے اس نے لاہور میں اپنے ایک رشتہ داروں کے حالات گزاری۔ وہ رات اس قدر کٹھن ثابت ہوئی کہ اس کو یہ ایک سٹیپ اٹھانا پڑا اور وہ دارالامان آ گئی۔ اب کون سے رشتہ دار لاہور میں ان کے نکلے جو آج سے پہلے کبھی نظر نہیں آئے، لیکن ایک بات تو اس نے سچ لکھ ہی دی کہ اس کے ظہیر کے ساتھ تعلقات صحیح نہیں۔ سوشل میڈیا پہ گردش کرنے والی ایک خبر جس میں کہا جا رہا ہے کہ ظہیر کو دوبارہ سے بیل ہو گئی، تو بیل ڈاکومنٹ یا بیل پروف جو بھی ہے، اس کو ایشو ہونے کے ساتھ ہی سوشل میڈیا صارفین نے ان کو آرے ہاتھوں لیا، اور جس میں پوائنٹ نمبر 1 پڑھتے ہی پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ فیک ڈاکومنٹ ہے، کیونکہ پہلی لائن پہ لکھا اٹس اے فرسٹ اپلیکیشن، جبکہ یہ پہلی اپلیکیشن تو نہیں تھی۔ اگر تو یہ واقعی حقیقت ہے تو عدالتی ڈاکومنٹ کے ساتھ مذاق کے لیے ظہیر کو اب اس کے لیے بھی عدالتوں کے چکر لگانے ہی پڑیں گے۔ اپنے آپ کو پاکستان کی نامور خوبصورت اداکارہ صحافی کہنے والی یہ صحافی خبریں کیا دیتی ہیں، آئیے ذرا نظر دوڑاتے ہیں۔ آمنہ الیاس کو اپنے کالے پیروں کی وجہ سے شرمندگی اٹھانی پڑی۔ روشنا شاہ نے اپنا جیون ساتھی ڈھونڈ لیا۔ اس اداکارہ کا ہونے والا شوہر کیا کرتا ہے؟ یعنی کہ اس اداکارہ باندریا کا کام ہی لوگوں کی پرسنل لائف کو ڈسکس کرنا ہے۔ میں اکیلے ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ملتے رہے، کارواں بنتا رہا۔ بازاری، گھٹیا، ڈرامے باز، لالچی، بدکار، 2 نمبر جھوٹے اداکار یوٹیوبر جو صبح کو رونے کا ڈرامہ کرتے ہیں اور صرف 5 گھنٹے کے بعد لائیو آ کے دوبارہ سے اپنی حرکتیں شروع کر دیتے ہیں۔
اور اب اس وکیل کے ذرا چینل کے حالات دیکھیں، جب وکالت نہیں چل رہی تو مل گئے میڈم زنیرہ کے ساتھ۔ یہ سب دھندا کرنے والے لوگ ہیں، ان کا کام صرف ویوز لینا ہے اور پیسہ کمانا ہے اور کچھ بھی نہیں۔ یہ نہیں جانتے عوام کی طاقت کیا ہے۔ لیکن آف دی ریکارڈ اور آن دی ریکارڈ جتنی لان تان اس پورے گینگ کو پڑ چکی، ایک لڑکی کو پڑ چکی، ایک باندریا کو پڑ چکی، پاکستان کی تاریخ میں شاید ہی کسی سیاستدان کو بھی اتنی پڑی ہو۔ تو میک یور ہیش ٹیگ سیو دعا زارا۔ ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور لائک اور سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔